अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत की तरफ से मुफ्त कोर्सेज़ का आगाज़ हुआ है जिनमें आपको 20,000 से लेकर 27,000 रुपये तक महीना भी मिलेगा। आपको सर्टिफिकेट भी दिए जाएंगे, आपको कोर्सेज़ भी सिखाए जाएंगे और साथ में आपको ये कोर्सेज़ के बाद घर बैठ के पैसे कमाने का भी मौका मिलेगा। आपकी उम्र कम से कम 20 साल तक होनी चाहिए। आप पाकिस्तान के किसी भी शहर से हैं, इन कोर्सेज़ के लिए ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। कुछ आपके कोर्सेज़ आपके शहर में होंगे और कुछ ऐसे कोर्सेज़ हैं जिनके लिए आपके शहर में नहीं हैं, लेकिन आप दूसरे शहरों से कैसे अप्लाई कर सकेंगे उसकी तफसीलात की डिटेल्स भी आज की वीडियो में दी जाएंगी। और साथ ही साथ अगर आप घर बैठ के पैसे कमाने के साथ बैरून मुल्क भी जाके ये कोर्सेज़ की बुनियाद पे वहाँ पे काम करना चाहेंगे तो हुकूमत की तरफ से तलबा तलबात के अलावा दीगर अफराद के लिए भी माहाना वजीफ़ा 20,000 रुपये से लेकर 27,500 तक आपको कैश रकम भी मिलेगी। सर्टिफिकेट जो मिलेंगे ये इंटरनेशनली बैरून ममालिक में भी आपको काम दे आएंगे और आप इसके लिए जो कोर्सेज सीख सकेंगे, घर बैठ के पैसे कैसे इनसे कमा सकेंगे और साथ में आपको ये कोर्सेज़ की बुनियाद पे बैरून मुल्क में जाके इन सर्टिफिकेट से क्या फ़ायदा होगा उनकी तमाम की तफसीलात की डिटेल्स आज की वीडियो में दी जाएंगी। कुछ ऐसे कोर्सेज़ हैं जो 6 महीने के हैं, कुछ ऐसे कोर्सेज़ हैं जिनकी मेयार कम भी है। आप इनके लिए ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद कोर्सेज सीखने के बाद किस तरह फ़ायदा उठा सकेंगे, तमाम की तफसीलात की डिटेल जानने से पहले अगर आप पहली दफ़ा आए हैं हमारे चैनल वर्ष से ऑनलाइन पे चैनल को सब्सक्राइब और घंटी के बटन को दबा दें। हुकूमत की किसी भी इस तरह की स्कीम, बैरून मुल्क के वीज़ा जॉब्स की इन्फॉर्मेशंस और आपको गवर्नमेंट की तरफ से जो जॉब्स आती हैं उनकी डिटेल्स है सबसे पहले अप्लाई के मेथड के साथ तफसीलात की डिटेल से अपडेट मिल सकें, इस चैनल को अपने दोस्त अहबाब के साथ लाजमी शेयर करें। साथ में वेबसाइट से जॉब सिटी के ज़रिए आपको दीगर गवर्नमेंट की जो भी स्कीम है उसकी तफसीलात की डिटेल्स मिलती हैं। चीफ मिनिस्टर पंजाब स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन से ओपन करने के बाद और चीफ मिनिस्टर स्किल डेवलपमेंट प्रोग्राम का लिंक वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे ये अलग-अलग मिलेंगे, जिन्हें ओपन करने के बाद आप अप्लाई के मेथड के साथ तफसीलात की डिटेल जान सकेंगे। इसके लिए कुछ ऐसे कोर्सेज़ हैं जिनका 6 हफ्तों से लेकर 6 महीने तक ड्यूरेशन रखा गया है और आप ये कोर्सेज़ ऑनलाइन कैसे सीख सकेंगे। इन कोर्सेज़ को सीखने के लिए आपकी उम्र 20 साल तक होनी चाहिए, कम से कम मैट्रिक आपकी तलीम होनी चाहिए और इन कोर्सेज़ के लिए ऑनलाइन अप्लाई करवाने के लिए आप हमसे दिए हुए नंबर 0342746734 के ज़रिए व्हाट्सएप पर रब्ता करके सर्विस भी ले सकते हैं। अच्छा, इन कोर्सेज़ में पहले आपको जो कोर्स करवाया जा रहा है इंडस्ट्री लेवल पे मशीन ऑपरेटर का कोर्स करवाया जा रहा है, जिसमें आपको दौरानिया 6 हफ्ते है। दौरानिया ट्रेनिंग में 20,000 रुपये वजीफ़ा, फीमेल से आके अगर ये कोर्स करेंगी इनको पिक एंड ड्रॉप भी दी जाएंगी और साथ में आपको ये आला तलीम माहौल, जदीद तरीन मशीनरी और आपको सर्टिफिकेट के बाद किस तरह पैसे कमा सकेंगे। और इस कोर्स के लिए मज़ीद इन्फॉर्मेशन पूछना चाहें आप इनकी हेल्पलाइन नंबर पर कॉल करके भी डिटेल जान सकते हैं। ये तो पहला कोर्स हो गया। अगर आपको ये कोर्सेज़ में दिलचस्पी नहीं है तो अगले कोर्स की तरफ चलते हैं, जिसमें आपको 6 महीने का कोर्स है। इंटरनेशनल सर्टिफिकेट के साथ फ्री आपको ट्रेनिंग की फराहमी, कम से कम तलीम मैट्रिक, 2 साल तजर्बे, आपको 20 साल तक के अफराद की जो क्लासें हैं, 6 महीने का कोर्स, डिटेल्स आपको मिलेंगी। इसमें आपको बता दें फ्री हॉस्पिटलिटी ट्रेनिंग जो आपको दी जाएंगी इंटरनेशनल सर्टिफिकेशंस के साथ, जिनको आप लेने के बाद बड़ी कंपनियों की जॉब्स के लिए ऑनलाइन अप्लाई करके घर बैठ के पैसे भी कमा सकेंगे। एक तो इनकी ये डिटेल्स आ गई जिसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप इनमें ख्वाहिशमंद हजरात नहीं हैं तो आप दीगर अगर और प्रोग्राम में अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे चीफ मिनिस्टर स्किल डेवलपमेंट पे क्लिक करें। इन कोर्सेज़ के लिए आपको प्लम्बर, टायर फिटर, इसी तरह इलेक्ट्रिशियंस, बिल्डिंग पेंटर्स की पेंट जो करने वाले अफराद हैं उनमें अगर आप गवर्नमेंट से ये डिप्लोमा स्किल करना चाहते हैं तो उसके लिए 7,500 रुपये आपको 7 कोर्सेज़ सीखने के साथ भी दिया जाएगा। इन कोर्सेज़ को सीखने के बाद सऊदी अरेबिया के हुनरमंद जो कि टैलेंटेड अफराद में आपका नाम शामिल किया जाएगा, जिसमें 7,500 के साथ आपको कितनी देर का कोर्स, किस किस शहर में, कौन कौन से कॉलेज में, कितनी तलीम के अफराद, चाहे आप मिडल हैं, मैट्रिक तरजीह वाले दिए जाएंगे। इनका दुरानिया के साथ आपको ये डिटेल्स मिलेंगी। नुमाया खसूसियात के साथ आपको हर कोर्स की पंजाब में 3 मकामात पर नौजवानों की तरबियत, तलीमी
طلبہ کے لیے اعلیٰ تعلیم یافتہ جو آپ کی جو خصوصی توجہ ہوگی، اور دیگر جو ان کی معلومات آپ پوچھنا چاہتے ہیں ان کی ہیلپ لائن نمبر بھی دی گئی ہیں جنہیں کال کر کے آپ پوچھ سکتے ہیں۔ اگر آپ ان کورسز میں بھی دلچسپی نہیں رکھتے تو اس کے علاوہ ایک اور بھی کورسز کروایا جا رہا ہے جو کہ آپ پنجاب اسکل ڈیولپمنٹ میں آپ آ کے یہاں پہ کلک کریں گے، ہنر مند پنجاب خوشحال پنجاب، 50,000 طلبہ میں آپ بھی نام اپنا شامل کر سکتے ہیں۔ اس میں آن لائن اپلائی کرنے کے لیے آپ کو ایسے کورسز کروائے جا رہے ہیں جو کہ ہزاروں کی فیس ہے، آپ کو فری میں یہ حکومت کی طرف سے سکھائے جا رہے ہیں۔ اے آئی، ڈیٹا سائنس، موبائل اینڈ ویب ڈیولپمنٹ، ڈیجیٹل مارکیٹنگ اینڈ ای کامرس ہے، اسی طرح گرافک ڈیزائنر، اینیمیشنز، پروگرامنگ اینڈ سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ، سائبر سیکیورٹی کے ساتھ آپ کو بزنس اینڈ آفس سکلز، ویڈیو اینڈ آڈیو ایڈیٹنگ، گیم ڈیولپمنٹ کے ساتھ پروجیکٹ مینجمنٹ، نیٹ ورکنگ کے ساتھ 49 ایسے کورسز ہیں جو کہ آپ حکومت کے ساتھ حکومت سے گورنمنٹ سیکھنے کے بعد سرٹیفکیٹ بھی لے سکتے ہیں، اور یہ سرٹیفکیٹ آپ کے لیے فائدہ مند ہوں گے۔ ان سرٹیفکیٹ کو اپلائی کرنے کی حد تک اگر آپ کو سروس چاہیے تو آپ دیے ہوئے نمبر 034274674134 کے ذریعے رابطہ ہم سے کر سکتے ہیں۔ اچھا، ان کورسز میں اگر آپ کو اپلائی کرنا ہے اور یہ کورسز کے لیے آپ کو تفصیلات کی ڈیٹیل چاہیے تو نیچے ہی آنے کے بعد آپ کو اس کا اپلائی کا لنک مل جاتا ہے، جسے اوپن کرنے کے بعد آپ اپلائی کے ساتھ ہر کورسز کی ڈیٹیلز یہاں پہ جان سکیں گے۔ آن لائن یہ کلاسیں ہوں گی، گھر بیٹھ کے آپ کام سیکھ سکیں گے، کورسز سیکھنے کے بعد آپ پیسے کیسے کما سکیں گے، ان کورسز کا ڈیوریشن کتنا رکھا گیا ہے، اور ان کورسز کو سیکھنے کے بعد آپ کو کیا کیا فائدہ پہنچے گا۔ جیسے میں نے شوپیفائی کا ایک لنک اوپن کر لیتا ہوں۔ شوپیفائی کے لیے یہاں پہ ڈیوریشنز 2 سے 4 مہینے ہوں گی، 826 لوگ اس میں انوالو ہو سکیں گے۔ اس کے لیے آپ کو اردو انگلش بیسک آپ کو آنی چاہیے۔ اپلائی آپ اس کے لیے آن لائن کر سکیں گے، کسی کے لیے بھی آپ کو اپلائی آن لائن ہی کرنا ہوگا، اور آن لائن اپلائی کرنے کے لیے جب آپ اپلائی نو کے بٹن پہ کلک کریں گے تو آپ کے پاس اس کا نیو رجسٹریشن کینڈیڈیٹ لاگ ان ہاؤ ٹو ورک آ جائے گا، جس پہ پہلے آپ رجسٹریشن کے بٹن پہ کلک کرنے کے بعد آپ کے پاس فارم آ جائے گا جو کہ آپ نے فل اپ کرنے کے بعد سبمٹ کرنا ہے، اور یہاں پہ آنے کے بعد آپ کو جو اپنی ساری ڈیٹیلز مینشن کرنی ہے، جس میں آپ کا یوٹیلیٹی بلز، ڈومیسائل، میٹرک رزلٹ کارڈ، ویلڈ آئی ڈی کارڈ، پاسپورٹ تصویر اور آپ کی ڈاکومنٹ سارے اٹیچ کر کے آپ اس کو سبمٹ کریں گے۔ رجسٹریشن کے بعد فارم کو آپ سبمٹ کر سکیں گے۔ اس طرح جو بھی آپ کورس کے لیے جب آپ اپلائی کر لیتے ہیں تو اس کورس کو سیکھنے کے بعد آپ پیسے کیسے کما سکیں گے، اپلائی نو کے بٹن پہ کلک کرنے کے بعد آپ کے پاس یہاں پہ ہاؤ ٹو ورک کی ڈیٹیلز بھی آ جاتی ہیں، جن میں آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ یہاں پہ کورسز کی تفصیلات کی ڈیٹیلز، پیسے کمانے تک کا آپ کو مکمل پروسیجر بتایا گیا ہے، جسے نیکسٹ کے بٹن پہ کلک کرنے کے بعد آپ اس میں پہلے رجسٹریشن کریں، لاگ ان کرنے کے بعد اس فارم کو سبمٹ کریں۔ پنجاب اسکل ڈیولپمنٹ کے ساتھ آپ لاگ ان اپنے ای میل اور پاسورڈ کے ذریعے جو رجسٹریشن کریں گے اسی کی بنیاد پہ فارم کو سبمٹ کر سکیں گے۔ اسی طرح کی مزید آپ کو اور بھی صوبوں کی یہاں پہ کورسز کی تفصیلات کی ڈیٹیلز مل رہی ہیں، جن کو آپ اپلائی کے میتھڈ کے ساتھ جان سکتے ہیں، اور ان کورسز کو سیکھنے کے لیے آپ کو 27,500 تک کیش مل سکتا ہے۔ مرد اور خواتین دونوں اپلائی کر سکتے ہیں، اور ان میں اپلائی کرنے کی حد تک اگر آپ کو سروس چاہیے تو آپ دیے ہوئے نمبر ہم پہ سے رابطہ کر سکتے ہیں، جو اس ٹائم آپ کی سکرین 034274674134 ہیں۔ اسی طرح اگر کورسز سیکھ لیتے ہیں، گھر بیٹھ کے پیسے کمانے کی ڈیٹیلز اور ہماری واٹس ایپ کمیونٹی کو جوائن کرنے سے دیگر الرٹس جاننا چاہتے ہیں، ہمیں جوائن کریں واٹس ایپ کمیونٹی پہ۔ ورڈ سے آن لائن یوٹیوب چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن آن رکھیں تاکہ مزید اس طرح کی الرٹ سے سب سے پہلے آپ کو آگاہ رکھا جا سکے۔ اللہ حافظ۔